सिटी रोड टोल प्लाजा के करीब पुलिस की कैदी वैन्स पर नामालूम अफराद की फायरिंग। अटक जेल से इस्लामाबाद अदालत पेशी के लिए लाए गए मुलजिमों को पुलिस हिरासत से छुड़ा लिया गया। पुलिस के मुताबिक कैदी वैनों में 150 से जायद मुलजिम मौजूद थे। आपको इस वक्त आगाह कर रहे हैं, जीटी रोड टोल प्लाजा के करीब पुलिस की कैदी वैन्स पर नामालूम अफराद की फायरिंग। अटक जेल से इस्लामाबाद अदालत पेशी के लिए लाए गए मुलजिमों को पुलिस हिरासत से छुड़ा लिया गया। पुलिस के मुताबिक कैदी वैनों में 150 से जायद मुलजिम मौजूद थे। जीटी रोड टोल प्लाजा के करीब पुलिस की कैदी वैन्स पर नामालूम अफराद की फायरिंग। तफसीलात से आगाह करेंगे हमारे नुमाइंदे बिलाल आफरीदी हमारे साथ मौजूद हैं। बिलाल आफरीदी, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? इस्लामाबाद जीटी रोड टोल प्लाजा के करीब पुलिस कैदी वैनों पर नामालूम अफराद ने हमला किया है और नामालूम मुलजिमान की जानिब से पुलिस कैदी वैनों पर फायरिंग भी की गई है। मुलजिमान ने वैन्स के शीशे भी तोड़ दिए हैं और अटक जेल से अदालत पेशी के लिए लाए जाने वाले मुतअद्दिद मुलजिमान को जो है वो पुलिस की हिरासत से छुड़ाकर जो है वो फरार कर लिया गया है। अटक जेल से इस्लामाबाद के लिए पेशी के लिए लाए गए मुलजिमान को पुलिस हिरासत से छुड़ाया गया है और कैदी वैनों में 150 से जायद मुलजिमान मौजूद थे, जिनको मुख्तलिफ मुकदमात में, जिसमें दहशतगर्दी की दफात के तहत भी जो मुलजिमान जिनको अरेस्ट किया गया था उनको भी छुड़वा लिया गया है। जी अच्छा, बताइएगा ये एग्जैक्टली किस मकाम पर पेश आया और इब्तदाई तहकीकात में क्या मालूम हो सका? कितने ये मुलजमान थे जिन्होंने ये फायरिंग की? जी देखिए, इब्तदाई जो मालूमात सामने आई हैं उसमें इस्लामाबाद और अटक के दरमियान जीटी रोड पर जो टोल प्लाजा है, उस टोल प्लाजे पर नामालूम मुलजिमान की जानिब से जो है ये हमला किया गया है और जो तकरीबन 150 से जायद कैदी थे जिनको इस्लामाबाद अदालतों में पेशी के लिए लाया गया था और उसके बाद उनको वापस अटक जेल मुंतकिल किया जा रहा था। तो अटक टोल प्लाजा के मकाम पर पुलिस राय का कहना है कि वाकया पेश आया है। मुलजिमान की जानिब से हवाई फायरिंग भी की गई है, गाड़ी के टायर्स पर भी फायर किए गए हैं और उसके बाद मुलजिमान ने गाड़ी पर हमला किया और गाड़ियों के शीशे भी तोड़ दिए और 150 से जायद मुलजिमान को पुलिस हिरासत से छुड़वा लिया गया है। जी बिलाल आफरीदी, बताइएगा इस वाक़े में कोई ज़ख्मी होने की इतला तो नहीं है? जी देखें, अभी तक जो इब्तदाई मालूमात जो पुलिस राय से मालूम हुई है उसमें यही कहा जा रहा है कि गाड़ी को नुकसान पहुंचा है, गाड़ी के टायर जो हैं वो फायर से ब्रस्ट हुए हैं, गाड़ियों के शीशे तोड़ दिए गए हैं और पुलिस की हिरासत से जो है वो मुलजिमान को छुड़वा लिया गया है। ये नामालूम अफराद कौन थे, ये मुलजिमान कौन थे जिन्होंने पुलिस पर फायरिंग की और मुलजिमान को छुड़वा लिया, इस हवाले से तहकीकात का जो है वो आगाज कर दिया है। पुलिस की मजीद नफरी भी मौके पर जो है वो पहुंच गई है, इलाके में सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया और पुलिस जराये का कहना है कि सीसीटीवी कैमरों के जरिए भी मुलजिमान की शनाख्त का अमल जो है वो शुरू कर दिया गया है। ताहम अभी तक की जो मालूमात है उसके मुताबिक जीटी रोड इस्लामाबाद में ये वाकया पेश आया जब इस्लामाबाद कचहरी से मुलजिमान को प्रिजनर वैन्स में वापस अटक जेल मुंतकिल किया जा रहा था, तो जीटी रोड टोल प्लाजा के करीब ये वाकया पेश आया है। जी फिलहाल ये भी बताइएगा, क्या अब तक ये मालूम हो सका कि ये मुलजमान किस तरफ से आए थे और ये नामालूम अफराद मुलजमान को छुड़ाकर किस जानिब गए हैं? जी देखें, तकरीबन 150 से जायद मुलजमान बिजनेस वैन में जो है वो सवार थे और पुलिस राय का कहना है कि जब प्रिजनर वैन टोल प्लाजा पर पहुंची हैं तो मुलजमान अचानक से दोनों अतराफ से मुलजमान जो है वो गाड़ियों के सामने आए हैं। पहले उनकी जानिब से हवाई फायरिंग की गई और फिर उसके बाद गाड़ियों के टायर पर फायर किए गए जिससे टायर ब्रस्ट हुए और प्रिजनर वैन जो है उनको मजबूरन जो है अपनी वैन्स को जो है वो रोकना पड़ा और जैसे ही पुलिस वैन्स रोकी हैं तो नामालूम मुलजिमानों ने पुलिस वैन्स पर हमला किया है। उससे प्रिजनर वैन के शीशे तोड़ दिए गए हैं, गाड़ी को नुकसान पहुंचाया गया है और उसमें जो बैठे मुलजिमान थे उनको पुलिस हिरासत से छुड़ाकर जो है वो अपने साथ लेकर फरार हो गए। पुलिस की भारी नफरी व अफसरान जो है वो इस वक्त मौके पर पहुंच चुके हैं और वाकई की तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। इलाके में सर्च ऑपरेशन भी शुरू कर दिया गया है और मुलजिमान की तलाश जो है शुरू कर दी गई है। जी मुलजमान की तलाश शुरू कर दी गई है। हमारे साथ ही आप बिलाल मौजूद रहिएगा। साजिद शेख भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। साजिद, बताइएगा क्या बताया जा रहा है, ये कुल कितनी वैन्स थी और अब तक तहकीकात में कोई पेशरफ्त या कोई चीज़ सामने आई? देखिए, ये दहशत गर्दी मुकदमात समेत मुख्तलिफ मुकदमात में मुलविस पीटीआई मुलजमान की कैदी वैन जो हैं उनके ऊपर नामालूम अफराद की जानिब से मुबैना हमला किया गया है और नामालूम अफराद मुतअद्दिद कैदियों को छुड़वा कर ले गए हैं और पुलिस जराये का बताना है कि नामालूम अफराद ने पुलिस कैदी वैन्स पर फायरिंग की और उसके शीशे भी तोड़े हैं और
حملے کے بعد جو یہ وینس تھی اس میں سوار متعدد قیدی جو ہیں وہ فرار ہو گئے ہیں، اور ذرائع کا یہ بھی بتانا ہے کہ وینوں میں جتنی بھی جو قیدی وینس تھی اس میں اٹک جیل سے پیشی کے لیے لائے جانے والے قیدی بھی سوار تھے، اور جو قیدی وینس میں 150 سے زائد قیدی بتائے جا رہے ہیں جو کہ اس وقت موجود تھے۔ جی ساجد، یہ بھی بتائیے گا کہ یہ معلوم ہو سکا کہ یہ کس سمت گئے ہیں، یہ نامعلوم افراد جنہوں نے ان قیدی وینس پر فائرنگ کی اور ملزمان کو چھڑا کر لے گئے؟ دیکھیے، ابتدائی معلومات کے مطابق تو جو چیز سردست سامنے آئی ہے اس میں یہی ہے کہ چونکہ اب یہ مختلف اطراف میں ان کے جو اطلاعات آ رہی ہیں مبینہ طور پر بھاگنے کی، تو ابھی تک یہ کنفرم نہیں ہو سکا یہ کس طرف گئے ہیں، لیکن یہ ہے کہ علاقے میں سرچ آپریشن جاری ہے، اور ذرائع بتاتے ہیں کہ جو لوگ فرار ہوئے ہیں ان کے لیے ان کو ڈھونڈنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ تاہم 150 سے زائد قیدی جو ہیں وہ بتایا جا رہا ہے کہ اس جو وین تھی اس کے اندر موجود تھے، جو کہ اس میں سے متعدد جو ہے وہ فرار ہونے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ہی ساجد آپ موجود رہیے گا۔ بلال، یہ بتائیے گا ان 150 سے زائد ملزمان پر کون کون سے مقدمات درج تھے، اور آج جس پیشی پر ان کو لے جایا گیا تھا وہاں پر کیا فیصلہ آیا تھا؟ جی دیکھیں، یہ جو 150 سے زائد ملزمان ہے ان پر انسداد دہشت گردی، کار سرکار میں مداخلت، دفعہ 144 سمیت مختلف سنگین نوعیت کے دفعات کے تحت جن پر مقدمات درج تھے، اور ان کو اسلام آباد کچہری میں آج پیشی کے لیے لایا گیا تھا، اور آج پیشی کے بعد ان کو دوبارہ اٹک جیل جو ہے وہ منتقل کیا جا رہا تھا۔ اور جیسے ہی اٹک ٹول پلازا پر پرزنرز وین پہنچی ہیں تو نامعلوم افراد کی جانب سے پرزنرز وین پر حملہ کیا گیا ہے، اور پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ گاڑیوں کے ٹائرز پر فائر کیے گئے ہیں، جس سے گاڑیاں مجبوراً روکنی پڑی، اور جیسے ہی گاڑیاں روکی ہیں تو دونوں اطراف سے جو نامعلوم افراد ہیں انہوں نے پرزنرز وین پر حملہ کیا، اور جو ملزمان تھے ان کو پرزنرز وین سے نکال کر اپنے ساتھ جو ہے وہ فرار کر لیا گیا ہے۔ اس دوران جو پولیس اہلکار جو پرزنرز وین میں موجود تھے ان کو بھی جو ہے وہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ تاہم پولیس افسران، وہ انتظامیہ کے افسران جو ہے وہ اس وقت موقع پر پہنچ گئے ہیں۔ اٹک پولیس کی جو افسران، وہ جو انتظامیہ ہے وہ بھی اس وقت وہاں پر پہنچ گئے ہیں۔ علاقے میں پولیس کا کہنا ہے کہ ناکہ بندی بھی کر دی گئی ہے، سرچ آپریشن بھی شروع کر دیا گیا ہے، اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے علاقے میں جو ہے وہ پولیس کی بھاری نفری پہنچا دی گئی ہے۔ تاہم ابھی تک کی جو ابتدائی اطلاعات ہے اس کے مطابق 150 سے زائد ملزمان کو جو ہے وہ پولیس حراست سے چھڑوا لیا گیا ہے۔ ان ملزمان میں جن پر ایف آئی آر جس میں دہشت گردی، کار سرکار مداخلت، دفعہ 144 سمیت مختلف سنگین نوعیت کی دفعات کے تحت ان پر ایف آئی آر درج۔ اچھا بلال، یہ بتائیے گا، یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اس میں 3 ایم این ایس بھی شامل تھے جن کو چھڑایا گیا ہے، تو ان کے نام کیا سامنے آئے ہیں؟ جی دیکھیں، ابھی تک تو ایم این ایس کے حوالے سے جو ہے وہ تصدیق نہیں ہو سکی، لیکن ابھی جو اطلاع ملی ہے اس کے مطابق 20 سے 25 نامعلوم افراد تھے جن کے پاس اسلحہ بھی تھا، اور انہوں نے پولیس وین پر حملہ کیا ہے۔ جیسے یہ پولیس وین جو ہے وہ اٹک ٹول پلازے پر پہنچی ہیں تو پولیس رائے کا کہنا ہے کہ 20 سے 25 نامعلوم افراد جن کے پاس اسلحہ بھی تھا ہوائی فائرنگ کرتے رہے، اور اس کے بعد انہوں نے گاڑی کے ٹائر پر فائر کیے، جس سے گاڑی کے ٹائر برسٹ ہوئے، گاڑی کو نقصان پہنچا اور گاڑی کو روکنا پڑا۔ تو جیسے ہی پرزنرز وینس کو گاڑی کو روکا تو ان ملزمان نے فوری جو ہے وہ حملہ کر دیا پرزنرز وینس پہ، اور تمام جو 150 سے زائد ملزمان تھے ان کو جو ہے وہ پولیس حراست سے چھڑوا کر اپنے ساتھ لے گئے ہیں۔ کس طرف ان ملزمان کو لے جایا گیا ہے اس حوالے سے جو ہے وہ سرچ آپریشن شروع کر دیا ہے۔ علاقے میں جو ہے وہ ناکہ بندی کر دی گئی ہے، اور جو سی سی ٹی وی کیمرے جو ٹول پلازا اور اس کے اطراف میں لگے ہیں ان کیمروں کے ذریعے بھی ان ملزمان کی شناخت کا جو عمل ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، ملزمان کی شناخت کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ جو ابتدائی معلومات بلال اب تک سامنے آ رہی ہیں اس میں کہا جا رہا ہے 3 ایم پی ایس بھی ہیں جن کو چھڑوایا گیا ہے۔ تو یہ جو نامعلوم افراد تھے یہ کتنی گاڑیوں پر سوار تھے جو یہاں پر پہنچے، اور کتنے افراد تھے یہ؟ جی دیکھیں، ابھی تک جو ابتدائی اطلاعات ہیں اس کے مطابق پولیس وینوں پر فائرنگ اور حملہ کرنے والے 20 سے 25 ملزمان تھے جنہوں جو اچانک سڑک پر آئے ہیں، گاڑی کو روکا ہے، فائرنگ کی ہے، اور ملزمان کو اپنے ساتھ لے کر فرار ہو گئے ہیں۔ کتنی گاڑیوں پر تھے اور کس طرف گئے ہیں اس حوالے سے ابھی تک پولیس ذرائع کی جانب سے کوئی تصدیق نہیں کی گئی۔ تاہم پولیس کے جو اعلیٰ افسران ہیں، جو انتظامیہ کے افسران ہیں، جو اٹک پولیس کے افسران، وہ نفری جو ہے وہ موقع پر پہنچ گئی ہے۔ علاقے میں ناکہ بندی بھی جو ہے وہ لگا دی گئی ہے اور سرچ آپریشن بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ جی